बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम आपके सामने 3 ख़बरों पर बात करेंगे। पहली ख़बर यह है कि इमरान ख़ान अपने मौक़िफ़ पर कायम हैं और उनकी की गई पेशेनगोई सच साबित हुई। उनका कहना था कि ये सब एक हो जाएंगे। क्या आप समझते हैं कि ये सब मुल्क की तरक्की के लिए एक हुए, मुल्क को कर्ज की दलदल से निकालने के लिए एक हुए, महंगाई बेरोज़गारी ख़त्म करने के लिए एक हुए, अवाम की खुशहाली के लिए एक हुए, बैनुल अक़वामी बरादरी में अवाम की इज़्ज़त नफ्स उजागर करने के लिए इकट्ठे हुए, लाकानूनियत से छुटकारा, अक़रबा परवरी के तदारुक और रूल ऑफ लॉ के निफाज के लिए इकट्ठे हुए, अवाम के मयार ज़िंदगी में इजाफे के लिए इकट्ठे हुए, अवाम को इंसाफ उनकी दहलीज पर देने के लिए इकट्ठे हुए, अवाम को रोटी कपड़ा और मकान की दस्तयाबी के लिए एक हुए, सेहत तालीम जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इकट्ठे हुए। नहीं जनाब, ऐसा नहीं है। ये अपनी जायदादें बनाने, बैरूनी दौरे करने, करप्शन करने, अक़रबा परवरी करने, अपनों को नवाजने, ओहदों की तकसीम, वजारतों की बंदरबांट, अपने केसेस को ख़त्म या दबाने, अहलो अयाल को नवाजने, पाकिस्तान को कंगाल करने, मुल्की मईशत को बदतरीन हद तक लाने, मुल्क को कर्ज़ों के बोझ तले दबाने, मुल्क की मईशत को तबाह करने, सियासत को तबाह करने, सियासी मुखालिफिन पर जुल्म व सितम ढाने और सियासी मुकदमात दर्ज करने, लोगों की ज़बान बंदी करने और इदारों को तबाह करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। अगली खबर यह है कि CNN ने एक रिपोर्ट शाये की है और उसमें उनका कहना है कि पाकिस्तान में एक इत्तेहादी हुकूमत कायम होने जा रही है। ये हुकूमत इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ बनने जा रही है। डायनेस्टिकल पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, इसमें ख़ानदानी सियासी जमातें या मौरूसी सियासी जमातें इकट्ठी होकर हुकूमत कायम कर रही हैं। इमरान ख़ान को इक़्तिदार से बाहर रखने की ये एक और कोशिश है। उनका कहना है कि इमरान ख़ान ने जेल में होने के बावजूद ज़्यादातर सीट्स पर कामयाबी हासिल की। मुल्क में होने वाले कंट्रोवर्शियल इलेक्शंस यानी मुतनाज़िया इलेक्शन के नतीजे में इमरान ख़ान ने बहुत सारी सीटें जीतीं। इमरान ख़ान का मानना है कि ये इक़्तिदार में आने वाली जमातें मुल्क को पहले की तरह लूटेंगी। ये इनकी पेशेनगोई भी सच साबित होगी, क्योंकि अब तक इमरान ख़ान ने जो कुछ कहा वो सब का सब सच साबित हुआ। अगली खबर है, मरियम नवाज़ ने कल पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुलाया और उस पार्टी इजलास में उन्होंने खिताब किया और उस खिताब में उन्होंने बहुत सारे झूठ बोले, लेकिन मैं 3 चीदा झूठ उनके आपके सामने रखना चाहता हूँ। पहला झूठ उनका था कि सेहत कार्ड मंसूबा सबसे पहले नवाज शरीफ ने शुरू किया। एक मशहूर ज़माना उनका जुमला था मरियम नवाज़ का, जिसमें वो अपने अंकल से कह रही हैं कि अंकल सेहत कार्ड बंद कर देते हैं इमरान ख़ान के पास और इसके अलावा है ही क्या। ये देखिए, उनसे एक सहाफ़ी ने सवाल किया और उस पर वो क्या जवाब दे रही हैं। मेरा आपसे सवाल है कि जो हैकर ने आपके बारे में ऑडियो लीक की है, उसमें आप वाज़ह तौर पर कह रही हैं कि पंजाब में सेहत कार्ड को बंद कर दिया जाए तो इमरान खान के पास बाकी कुछ नहीं रहेगा। तो आप वज़ाहत करेंगी कि वो सेहत कार्ड क्यों बंद कर दिया जाए और वाकई ही इमरान खान के पास बाकी कुछ नहीं रहेगा? अच्छा, आपने मेरा जो कोर्ट के बाहर, जब आप तो मीडिया वाले हैं, आपने सुनी थी मेरी प्रेसर, मैंने उसका जवाब दिया था। सेहत कार्ड किसने बनाया था? सेहत कार्ड नवाज शरीफ साहब ने बनाया था और उस पर मैंने काम किया था। स्क्रैच से मैंने शुरू किया था। अवाम की भलाई का मंसूबा है और जिसके अंदर करोड़ों लोगों का फ्री इलाज होता है। बड़े बड़े सर्जरीज होती हैं, हार्ट की सर्जरीज होती हैं, किडनी की सर्जरीज होती हैं, जो आम इंसान अफोर्ड नहीं कर सकता। ये नवाज शरीफ साहब ने बनाया था।
جی، تو آپ نے سنا، اس میں مریم نواز نے اس بات کا جواب نہیں دیا صحافی کے سوال کا جو انہوں نے پوچھا تھا کہ آپ نے یہ کہا تھا کہ صحت کارڈ بند کر دیتے ہیں، بلکہ انہوں نے اس کا جواب دینے کے بجائے آئیں بائیں شائیں کرنا شروع کر دی۔ اور یہ دیکھیے کہ یہ 19 جنوری 2015 کو APK سے اس کا ابتدا ہوا۔ دوسرا جھوٹ مریم نواز کا، ان کا کہنا تھا کہ پنجاب کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ ہوں اور پہلی ایئر ایمبولینس شروع کر رہی ہوں۔ اب اس کی حقیقت یہ ہے کہ یہ منصوبہ عمران خان کے دور حکومت میں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے شروع کیا تھا، صرف انہوں نے اس کا نام چینج کر دیا ہے، اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے دور میں اس کا نام تھا ریسکیو ایئر ایمبولینس، اور انہوں نے صرف اس کا نام ایئر ایمبولینس رکھا ہے۔ اور اس طرح ثبوت بھی میں آپ کے سامنے یہ رکھنے جا رہا ہوں، یہ دیکھیے۔ پنجاب میں ریسکیو ایئر ایمبولینس سروس کا افتتاح، دور دراز علاقوں میں ریسکیو کا دائرہ وسیع ہو جائے گا، وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی گفتگو۔ تیسرا جھوٹ ان کا تھا، ہم نے ڈیتھ سرٹیفکیٹس، میرج سرٹیفکیٹ، پراپرٹی سرٹیفکیٹ، برتھ سرٹیفکیٹ یہ پنجاب میں لوگوں کو ان کی دہلیز پر مہیا کیے جائیں گے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ بھی عمران خان کے دور میں 2021 میں یہ منصوبہ شروع کیا گیا، اور یہ میاں محمود الرشید کی وزارت میں تھا، وزارت بلدیات میں، اور اس کا نام تھا خدمت آپ کی دہلیز پر۔ یہ عثمان بزدار وزیر اعلیٰ تھے اور اس وقت اس منصوبے کو شروع کیا گیا۔ اگلی خبر ہے کہ اڈیالہ جیل انتظامیہ کا بشرا بی بی کو رکھنے سے انکار۔ بشرا بی بی کے وکیل نے آج سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل سے ملاقات کی اور بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل منتقل کرنے کا کہا تو سپرنٹینڈنٹ جیل نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ انکار کی وجہ یہ ہے کہ یہاں سیکیورٹی وجوہات ہیں، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ جیل میں گنجائش نہیں ہے، اس لیے ہم بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل نہیں رکھ سکتے۔ اب ان کا جھوٹ دیکھیں، اگر سیکیورٹی وجوہات ہیں تو سب سے زیادہ خطرہ تو عمران خان صاحب کو ہونا چاہیے تھا، پر انہیں تو وہاں انہوں نے رکھا ہوا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ پاکستان میں بہت ساری چیزیں انوکھی ہوئی ہیں جو پہلے کبھی نہیں ہوئی تھی۔ نمبر 1 آپ یہ دیکھ لیجئے کہ بشرا بی بی کو جیسے ہی سزا کا علم ہوا وہ خود گرفتاری دینے اڈیالہ جیل آ گئیں، اس سے پہلے ایسا نہیں ہوا۔ دوسری بات کہ جس سیاسی جماعت کو جلسے جلوس کرنے کی اجازت نہیں دی گئی اور اس نے اتنی بڑی اکثریت حاصل کی، ایسا بھی نہیں ہوا۔ اور اس کے علاوہ اسٹیبلشمنٹ اگر خلاف ہو، تمام ادارے خلاف ہوں، اور وہ سیاسی جماعت یا وہ لیڈر جیت جائے، عوام اس کے ساتھ کھڑی رہے، ایسا بھی کبھی نہیں ہوا۔ اب اس میں بہت سارے لوگ پہلے یہ پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ بشرا بی بی نے خود بنی گالہ منتقل ہو گئیں اور اسے سب جیل قرار دیا گیا، تو یہ امتیازی سلوک ہے، جبکہ ابھی علم میں آیا ہے کہ بشرا بی بی نے اپنے وکیل کے ذریعے اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کی، جس میں انہوں نے استدعا کی کہ مجھے اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے، میں باقی قیدیوں کی طرح جیل میں رہ کر اپنی سزا کاٹنا چاہتی ہوں۔ مگر آج چیف کمشنر کو نوٹسز جاری ہوئے تھے، مگر ان کی طرف سے کوئی جواب جمع نہیں کروایا گیا، یعنی خود سرکار اب راہ فرار اختیار کر رہی ہے۔ یہ واحد مثال ہے کہ قیدی خود کہتی ہیں کہ مجھے جیل منتقل کیا جائے، مگر انہیں منتقل نہیں کیا جا رہا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔